अस्सलाम वालेकुम। एक और वीलॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। उम्मीद है आप जहां भी होंगे खैरियत से होंगे। आज की बड़ी खबर, सऊदी वलीअहद मोहम्मद बिन सलमान का पाकिस्तान का जो दौरा होना था वो मुलतवी कर दिया गया है। इसकी तस्दीक दफ्तर खारजा ने भी की है कि ये जो दौरा है अब इसको रीशेड्यूल किया जा रहा है। वजूहात नहीं बताई गई कि किस वजह से ये दौरा मुलतवी हुआ है। तवक्को की जा रही थी कि इस माह की 21 तारीख को सऊदी वलीअहद मोहम्मद बिन सलमान पाकिस्तान के दौरे पर आएंगे और इस दौरे में दो तीन चीज़ें होने की तवक्को थी। एक कि पाकिस्तान को एक नया जो फाइनेंशियल बेल आउट पैकेज है वो मिलने का इम्कान था। पाकिस्तान तवक्को कर रहा था कि $3 अरब मजीद सऊदी अरब पाकिस्तान को कर्जा देगा और $1.2 अरब का जो उधार तेल है उसकी फैसिलिटी पाकिस्तान को मुहैया करेगा। और उसके साथ जो फरवरी 2019 को जब सऊदी वलीअहद ने पाकिस्तान का दौरा किया था, इमरान खान साहब वज़ीर आज़म थे, तो उस वक्त उन्होंने कोई $20 बिलियन की पाकिस्तान में सरमायाकारी करने का ऐलान किया था। उसमें से कुछ $10 अरब की ऑयल रिफाइनरी लगानी थी गवादर में, लेकिन मुख्तलिफ वजूहात की बिना पर उस पर फिर काम नहीं हुआ। और इस दौरे में ये तवक्को की जा रही थी कि उस प्रोजेक्ट को और उस मंसूबे को भी बहाल किया जाएगा। लेकिन अब ये दौरा क्योंकि मनसूख या मुलतवी हो गया है, तो ज़ाहिर है कि पाकिस्तान को जो वो तवक्कुआत थी वो शायद अभी पूरी ना हो पाएँ। अब इस हवाले से दफ्तर खारजा ने या हुकूमत की तरफ से बाज़ाब्ता को बयान नहीं आया कि ये दौरा क्यों मुलतवी हुआ है। तो मुख्तलिफ अफ़वाहें हैं, डिफरेंट लोग बात कर रहे हैं। एक यहाँ पे ये बात बताना बहुत ज़रूरी है कि ये जो सऊदी वलीअहद है, ये एशिया का दौरा कर रहे थे। उन्होंने भारत भी जाना था, पाकिस्तान भी आना था, इसी तरह से वो जनूबी कोरिया भी जा रहे थे, थाईलैंड भी उन्होंने जाना था। तो उन्होंने ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि भारत, थाईलैंड और साउथ कोरिया का जो विज़िट है वो भी मुलतवी किया है या मनसूख किया है। अब वो सिर्फ जो 14 और 15 को जो और 16 तक जो G20 का समिट हो रहा है इंडोनेशिया के शहर बाली में, उसमें वो शिरकत करेंगे और उसके अलावा वो किसी दौरे पर नहीं जाएंगे। तो ये सिर्फ पाकिस्तान स्पेसिफिक डिसीजन नहीं है। उन्होंने अपना जो एशिया का दौरा था उसको भी मुलतवी कर दिया है। लेकिन पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में मैंने ये जानने की कोशिश की, जितनी आप इस वक्त इंफॉर्मेशन सुन रहे हैं वो अपनी जगह पे, लेकिन दो तीन जो एक्सक्लूसिव इत्तलात मेरे पास आई हैं कि जब से पाकिस्तान के अंदर एक तो जो सियासी बेयकीनी है, इमरान खान साहब का जो लॉन्ग मार्च है उसकी वजह से, और ओवरऑल जो आर्मी चीफ की तैनाती होनी है, इस तनाजुर में तकरीबन एक दो हफ्ते से ही जो सऊदी हुकाम थे वो ज़रा डामाडोल थे कि क्या उन्हें ये विज़िट करना चाहिए सऊदी वलीअहद मोहम्मद बिन सलमान को पाकिस्तान का इस मौके पर। और वो पाकिस्तान के अंदर जो मुख्तलिफ जो लोग हैं जो इन मामलात को देखते हैं उनके साथ भी कंसल्ट कर रहे थे, उनसे उनकी राय ले रहे थे। और मेरी एक दो लोगों से बात हुई जिनसे सऊदी हुकाम ने राब्ता करके उनकी राय जानना चाही, तो मुझे यही बताया गया कि सऊदी हुकाम थोड़ा सा कंफ्यूज थे कि क्या इस मौके पर उन्हें सऊदी वलीअहद का जो दौरा है उसको जारी रखना चाहिए। तो कन्फ्यूजन थी। अब जो इसमें एक और जो इम्पोर्टेंट फैक्टर था कि सऊदी अरब ये भी असेस कर रहा था कि एक तरफ इमरान खान साहब लॉन्ग मार्च कर रहे हैं, दूसरी तरफ जो ये गवर्नमेंट है उसकी तैयारी भी उस तरीके से लग नहीं रही। कोई इतना होमवर्क उनके ख्याल में सऊदी हुकाम के मुताबिक कोई नज़र नहीं आ रहा था ऑन ग्राउंड। दो के हमने देखा कि वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने हाल ही में सऊदी अरब का दौरा भी किया और यही कहा जा रहा था कि इस दौरे का मकसद तैयारी करना है जो मुतवक्के दौरा है सऊदी वलीअहद मोहम्मद बिन सलमान का पाकिस्तान में। लेकिन सऊदी हुकाम का ये ख्याल था कि पाकिस्तान की तरफ से कोई बहुत ज़्यादा तैयारी नहीं की गई। पहले तो पाकिस्तान की आधी काबीना और ख़ुद वज़ीर आज़म क्लाइमेट जो समिट जो COP27 इजिप्ट में थे, वहाँ पे भी उनकी मुलाकात सऊदी वलीअहद मोहम्मद बिन सलमान से हुई। फिर वो लंदन में जाके बैठ गए और इस वजह से जो सऊदी हुकाम है ये तमाम चीज़ों को बड़ा क्लोजली देख रहे थे। तो उनके ख्याल में लगता ये था कि शायद पाकिस्तान उस तरीके से तैयारी भी नहीं कर रहा और ये शायद मौजू वक्त भी नहीं है। लेकिन इसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट जो मैं अब आपको खबर देने जा रहा हूँ, जो एक्सक्लूसिव इन्फॉर्मेशन भी है, जिसने कलीदी किरदार अदा किया, वो ये था कि 3-4 रोज़ पहले तक शायद ये पता नहीं था कि 29 नवंबर को आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा रिटायर होंगे या उनको एक्सटेंशन दे दी जाएगी। जो मेरे ज़राए बता रहे हैं, शायद सऊदी हुकाम को जब ये विज़िट प्लान हो रहा था, उनको यही बताया गया था या उनकी यही सेंस थी
کہ جو موجودہ آرمی چیف ہیں جنرل قمر جاوید باجوہ، شاید ان کو ایکسٹینشن دی جا رہی ہے، اور اسی بات کو سامنے رکھتے ہوئے وہ پھر یہ وزٹ کر رہے تھے، کیونکہ یہ بات ہمیں نہیں بھولنی چاہیے کہ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان جو تعلقات ہیں، اس کی جو 70-80% جو اس کا آپ کہہ لیں جو حصہ ہے، وہ ہے ہی پاکستان کی ملٹری کے ساتھ، جو اسٹریٹجک پارٹنرشپ ہے ہمارا ان کے ساتھ، ایک ڈیفنس پیکٹ بھی ہے۔ اور ہم مانیں یا نہ مانیں، باہر کی دنیا کو تو اچھی طرح سے پتہ ہے کہ پاکستان میں اصل طاقت کس کے پاس ہے، اصل پاور بروکر کون ہے۔ تو یہ بڑا واضح ہے کہ پاکستان میں جب ہائی پروفائل وزٹ سعودی ولی عہد اگر کریں گے تو پرائم منسٹر سے تو ملاقات ان کی ہونی ہے، جو اصل ملاقات ہے وہ ان کی آرمی چیف کے ساتھ ہوگی، اور اس میں جو دفاعی امور کے معاملات ہیں یا جو پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان دفاعی معاملات ہیں ان پر بات ہوگی۔ تو میری جو اطلاع ہے کہ یہ جب وزٹ پلان ہو رہا تھا تو سعودیز کو شاید یہی بتایا گیا تھا کہ موجودہ آرمی چیف جو ہیں وہی رہیں گے اور کوئی چینج آف کمانڈ نہیں ہو رہی۔ لیکن جب آج سے 3-4 روز پہلے اگر آپ دیکھیں تو آئی ایس پی آر کی طرف سے جب ایک بیان سامنے آیا جس میں انہوں نے پہلی دفعہ یہ انڈیکیشن دی کہ جنرل قمر جاوید باجوہ 29 نومبر کو ریٹائر ہو جائیں گے، جب انہوں نے اس بات کا اظہار کیا کہ یہ جو آن گوئنگ جنرل باجوہ کے دورے ہیں مختلف فارمیشنز میں اور جو ڈفرنٹ جگہ پہ یہ وزٹس کر رہے ہیں، یہ پارٹ آف فیئر ویل ہے، یعنی کہ الوداعی دوروں کا حصہ ہے، جس سے اس بات کی تصدیق ہو گئی سرکاری طور پر کہ باوجود مختلف افواہوں کے آرمی چیف جو ہیں 29 نومبر کو ریٹائر ہو رہے ہیں۔ یہ اس کے بعد پھر یہ تبدیلی آئی جس میں جو سعودی حکام نے چیزوں کو ری اسیس کیا اور ان کو ریئلائز ہوا کہ اگر 21 نومبر کو وہ آتے ہیں اور اس سے چند روز بعد ہی ایک نیا آرمی چیف کی تعیناتی ہو جاتی ہے تو اٹ ڈزنٹ میک اینی سینس کہ پاکستان کے اندر ایک اتنی اہم ڈیولپمنٹ ہو اور سعودی ولی عہد پاکستان میں آئیں اور اس کے چند روز کے بعد نیا آرمی چیف آ جائے، تو اس سے شاید ان کو لگا کہ یہ ایک موزوں وقت نہیں ہے کہ وہ پاکستان کا دورہ کریں، اس لیے اس دورے کو ملتوی کر دیا گیا ہے۔ اور اب میری اطلاع یہی ہے کہ جب نئے آرمی چیف کی تعیناتی ہو جائے گی اور جب ہو جائے گی تو اس کے بعد پھر کسی وقت اس دورے کو دوبارہ ری شیڈیول کیا جائے گا۔ اور دوسرا ایک اور فیکٹر آپ یہ ضرور یاد رکھیں کہ جو سعودی حکام ہیں، سعودی لیڈرشپ ہے، ان کے ظاہر ہے کہ میاں برادران کے ساتھ براہ راست تعلقات رہے ہیں۔ ماضی میں سعودی عرب نے ان کو اپنے ملک میں سیاسی پناہ بھی دی۔ آپ کو پتہ ہے کہ جب 1999 کے کو کے بعد عمر قید کی سزا سنا دی گئی پلین ہائی جیکنگ کیس میں نواز شریف کو، اور اس وقت جو سعودی حکومت ہے انہوں نے ایک معاہدے کے تحت ان کو سعودی عرب وہ لے گئے اور تقریباً 7-8 سال وہاں پر وہ رہے، تو ان کے وہاں پہ براہ راست تعلقات بھی ہیں۔ تو شاید حالیہ دنوں میں یہ ایک چیز چینج آپ کہہ سکتے کہ ہوئی ہے کہ وزیر اعظم نے بھی اور نواز شریف صاحب نے بھی شاید سعودی حکام کو یہ آگاہ کیا ہو جب انہوں نے ان سے اپروچ کیا ہو کہ نئے آرمی چیف کی تعیناتی ہونے جا رہی ہے، تو اسی کو بنیاد بنا کے اب جو یہ وزٹ ہے اس کو ملتوی کیا گیا ہے۔ اور بھی وجوہات ڈیفینیٹلی ہیں، لیکن جو میرے ذرائع بتا رہے ہیں اس میں جو سب سے بڑی وجہ یہی وجہ ہے کہ سعودی حکام کا پہلے خیال تھا کہ باوجود اس کے کہ آلریڈی جنرل باجوہ کو 3 سال کی ایکسٹینشن دی گئی تھی، ان کے خیال میں جنرل باجوہ جو ہیں شاید ابھی ریٹائر نہیں ہو رہے، اور اسی وجہ سے یہ وزٹ پلان کیا گیا تھا۔ لیکن کچھ دنوں کے اندر ایک چینج ہوئی، تبدیلی ہوئی، جس کی وجہ سے یہ فائنل فیصلہ ہوا کہ نیا آرمی چیف ہی اب اپوائنٹ کیا جائے گا، اور 29 نومبر کو جنرل باجوہ جو ہیں وہ ریٹائر ہو جائیں گے۔ تو اس کے بعد پھر سعودی حکام نے دوبارہ سے چیزوں کو کنسلٹ کیا، چیزوں کو دیکھا، اور اس کے بعد پھر جو پاکستان کا دورہ ہے وہ ملتوی کیا ہے۔ اور اس میں ایک جو فیس سیونگ پاکستان کے لیے میرے خیال میں وہ دی گئی ہے کہ کم از کم انہوں نے پاکستان، اگر تو وہ پاکستان کا صرف دورہ ملتوی کرتے، بھارت بھی جاتے، جنوبی کوریا جاتے، تھائی لینڈ جاتے، تو اس سے پھر پاکستان کے لیے شاید ڈپلومیٹکلی بہت بڑی امبیرسمنٹ ہوتی۔ تو انہوں نے کیا کیا کہ آل ٹوگیدر جو ہیں جو ایشیا کے ان ممالک کا انہوں نے دورہ کرنا تھا اس کو ہی انہوں نے پوسٹ پون کر دیا، جو پاکستان کے لیے ان اے وے ایک فیس سیونگ ہے۔ نیوردلیس یہ آئی تھنک امپورٹنٹ خبر تھی، میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کروں، اور مزید بھی اس حوالے سے جو ڈیولپمنٹ ہوں گی آپ کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے۔ بہرحال آج کے وی لاگ سے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔